अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल्लु नफ्सुन ज़ाइक़तुल मौत। यकीनन हर शय को मौत का मज़ा चखना है और इससे इंसान फ़रार नहीं कर सकता, यानी कि हर शय इस मौत से फ़रार नहीं कर सकती। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका मेज़बान ज़ैन रिज़वी। आप देख रहे हैं जदीद फ़िक़ही मसाइल, जिसमें मुसलसल आप गुफ्तगू समाअत फरमा रहे हैं और कुछ जो मुख्तसर सा प्रोग्राम है इसमें जो एक सवाल होता है, इस हवाले से आपसे गुजारिश करेंगे कि इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक के शेयर करें और अगर आप इसे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आइए इस्तक़बाल करते हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना फ़ैज़ अब्बास मशहदी साहब क़िबला का, जो मुसलसल वक्त दे रहे हैं हमें। आगा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। तमाम नाज़रीन की तरफ से और तमाम टीम की तरफ से आपका इस्तक़बाल करते हैं और शुक्रगुज़ार हैं कि मुसलसल वक्त दे रहे हैं आप। और हम चाहेंगे कि इस नशिस्त की शुरुआत में आप मोमिनीन से हम कलाम हो लें, उसके बाद फिर हम सवाल का सिलसिला शुरू कर सकें। बिस्मिल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो उतना दीन ज़रूर सीखे जितना दीन एक मुसलमान को मुसलमान बनाता है, जिन्हें ज़रूरियात दीन कहा जाता है। अगर कोई इंसान ज़रूरियात दीन को हासिल न करे या न सीखे तो फिर रोज़ क़यामत उसको रुसवा होना पड़ेगा। लिहाजा हर मुसलमान अपने ज़रूरी मसाइल को जाने समझे और अपनी ज़िंदगी में उतारने की कोशिश करे। उसी सिलसिले में ये फ़िक़ही मसाइल की सीरीज़ है जिसमें मैयत के अहकाम आपकी खिदमत में पेश किए जा रहे हैं। आयत आपने समाअत फरमाई, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का ज़ायक़ा चखना है। तो जब हम सब का वही हाल होना है तो उस हाल से पहले हम अपने आप को आमादा करें। यकीनन अगर जैसा कि पिछली नशिस्त में जो बात नमाज के अहकाम के मैयत की जो नमाज है मैयत है इसके अहकाम से बात हो रही थी और कुछ हद तक कि आपने जो उसका तरीक़ा था वो बयान किया था। क्या वाजिब दुआ के साथ साथ नमाज मैयत में वाजिब दुआ के साथ साथ कुछ मुस्तहबात का भी हमें ख़याल रखना होता है कि जिससे नमाज या जो जिसके लिए नमाज पढ़ी जा रही है इसकी मग़फ़िरत के लिए उसमें सवाब में इजाफ़ा हो जाए? क्या ऐसा है? बिल्कुल। जो यौमिया नमाज़ें हमारी जब हम उनमें भी देखते हैं तो कुछ वाजिबात नमाज हैं, कुछ मुस्तहब चीज़ें हैं उसकी, जिनकी रियायत करने से यकीनन सवाब कई गुना बढ़ जाता है। नमाज मैयत में जो मुस्तहबात बयान हुए हैं, आयतुल्लाह अल-उज़्मा सिस्तानी दामत बरकातुहू फरमाते हैं, मसला नंबर 600 फरमाते हैं कि चंद चीज़ें नमाज मैयत में मुस्तहब हैं। नंबर 1, जो शख्स नमाज मैयत पढ़े वो वज़ू गुस्ल या तयम्मुम करे और एहतियात इसमें है कि तयम्मुम उस वक्त करे जब वज़ू और गुस्ल करना मुमकिन ना हो या उसे खदशा यानी डर हो कि अगर वज़ू या गुस्ल करेगा तो नमाज में शरीक न हो सकेगा। इससे ये वाज़ेह हुआ कि नमाज मैयत में वज़ू गुस्ल और तयम्मुम वाजिब नहीं है बल्कि मुस्तहब है। नंबर 2, अगर मैयत मर्द हो तो इमाम या जो शख्स अकेला मैयत पर नमाज़ पढ़ रहा हो मैयत के शिकम के सामने खड़ा हो और अगर मैयत औरत की है तो उसके सीने के सामने खड़ा हो। नंबर 3, नमाज नंगे पाँव पढ़ी जाए। नंबर 4, हर तकबीर में हाथों को बुलंद किया जाए। नंबर 5, नमाजी और मैयत के दरमियान इतना कम फासला हो कि अगर हवा नमाजी के लिबास को हरकत दे तो वो जनाजे को छू जाए, यानी बहुत फासला नहीं होना चाहिए। नंबर 6, नमाज मैयत जमाअत के साथ पढ़ी जाए। नंबर 7, इमाम तकबीरें और दुआएं बुलंद आवाज़ से पढ़े और मुक्तदी यानी जो पीछे नमाज पढ़ रहा है वो आहिस्ता पढ़े। नंबर 8, नमाज बाजमात में मुक्तदी चाहे एक शख्स ही क्यों ना हो इमाम के पीछे खड़ा हो। नंबर 9, नमाज पढ़ने वाला मैयत और मोमिनीन के लिए कसरत से दुआ करे। नंबर 10, बाजमात नमाज से पहले 3 मरतबा अस्सलाह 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 कहे, यानी 3 मरतबा अस्सलात कहे। 11, नमाज ऐसी जगह पढ़ी जाए जहाँ नमाज मैयत के लिए लोग ज़्यादातर जाते हों। अगर वो कोई इमाम बारगाह है जो मशहूर हो जाए नमाज मैयत के लिए तो फिर उस जगह पर, और अगर कब्रिस्तान मशहूर हो जाए नमाज मैयत की जगह के मुताल्लिक़ तो फिर उस जगह पर पढ़ना
مستحب ہوگا۔ آخری اور نمبر 12، اگر حائض یعنی وہ عورت کہ جو نجاست کی حالت میں ہے نماز میت جماعت کے ساتھ پڑھے تو اکیلی کھڑی ہو اور نمازیوں کی صف میں نہ کھڑی ہو۔ یعنی واضح ہوا کہ عورت بھی نماز جنازہ پڑھ سکتی ہے، حتیٰ اگر وہ حائضہ بھی ہے تب بھی وہ نماز جنازہ کو پڑھ سکتی ہے، البتہ اس کو پھر جماعت سے دور کھڑے ہو کر نماز پڑھنی چاہیے۔ جیسے کہ یہ بیان کیا آپ نے کہ جو مستحبات کا خیال رکھنا ہے، کیونکہ اپنے چھوٹے بچوں کے لیے بیان کر دیں کہ مستحب وہ چیزیں ہیں جن میں اگر ان کاموں کو کیا جائے تو ثواب ہے، اور اگر نہ کیا جائے تو کوئی عذاب نہیں ہے۔ اگر یہ تو ہو گئی مستحب کی بات، کیا کچھ مکروہات پر بھی اس کا کچھ رجوع کرنا چاہیے؟ یعنی کہ کچھ ہیں ایسے جن کے پر غور و فکر کرنا چاہیے کہ وہ مکروہ ہے یا نہیں ہے؟ صرف ایک شے جو آقا فرماتے ہیں نماز میت کے مکروہات میں کہ نماز میت کو مسجدوں میں نہ پڑھا جائے، کیونکہ عام طور پہ نماز کا جو تصور ہے وہ مسجد کے ساتھ ہے، لیکن نماز میت وہ نماز ہے کہ مکروہ ہے کہ اس کو مسجد میں ادا کیا جائے۔ لیکن اگر مسجد حرام ہے یعنی کعبے میں ہو رہی ہے تو پھر وہ بہت بہتر ہے۔ مسجد الحرام کے علاوہ دوسری جتنی بھی مسجدیں ہیں ان میں نماز میت کا پڑھنا مکروہ ہے، لہذا اس کے علاوہ کوئی جگہ ہونی چاہیے۔ بعض وقت وہ قبرستان ہوتا ہے، بعض وقت امام بارگاہ ہو سکتی ہے، کوئی ہال ہو سکتا ہے، کوئی خاص مقام ہو سکتا ہے جو نماز میت کے لیے ہو، لیکن اگر مسجد ہے تو مکروہ ہوگا اس مسجد کے اندر نماز میت کو انجام دیا جائے۔ اچھا، جیسا کہ اگر یہ آپ نے جو یہ فرمایا کہ اگر کوئی مسجد ہے تو اس میں مکروہ ہے پڑھنا، بنسبت اس کے کہ اگر مسجد الحرام میں اگر پڑھی جا رہی ہے یعنی کعبے کے گراؤنڈ میں پڑھی جا رہی ہے تو وہ بہتر ہے، وہاں پر مکروہ نہیں ہوگا۔ اسے آپ نے مستحب کی تعریف کی تھی، مکروہ بھی بتا دیں ہمارے بچوں کو کہ کیا ہے مکروہ۔ میں چاہوں گا کہ آپ ہی بیان کر دیں۔ حسن، تو مستحب کے بالکل برخلاف ہے۔ مستحب آپ نے فرمایا کہ انجام دیں گے تو ثواب ہے، نہیں انجام دیں گے تو کوئی عذاب نہیں ہے، گناہ نہیں ہے۔ مکروہ اس کے برعکس ہے، انجام دیں گے تو کوئی عذاب یا گناہ نہیں ہے، لیکن اگر انجام نہ دیں گے تو ثواب بڑھ جائے گا۔ یعنی اس نماز کو اگر مسجدوں میں نہ پڑھ کے دوسری جگہ پڑھیں گے تو نماز کا ثواب بہرحال بڑھ جائے گا۔ سبحان اللہ۔ آقا بہت بہت شکریہ، یہ ایپیسوڈ یہاں پر ختم ہوا اور ہم شکر گزار ہیں پوری ناظرین کی طرف سے، پوری ٹیم کی طرف سے، اور جس طریقے سے آپ مسلسل وقت دے رہے ہیں، ہم کل کی نشست میں آپ سے ملاقات کریں گے اور ایک نیا سوال لے کر حاضر ہوں گے ناظرین کے لیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو ناظرین، یہ تھے حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا فیض عباس مشہدی صاحب قبلہ، جو کہ اس وقت بات کر رہے ہیں جدید فقہی مسائل کے حوالے سے میت کے احکام میں۔ اس میں جس طریقے سے پروگرام میت کے احکام کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے، نماز کا طریقہ بیان کیا گیا، نماز کے طریقے کے بعد یہ جو سوال آج کا جو تھا کہ جس میں نماز میت میں جو مستحب جو چیزیں ہیں وہ 12 ہیں جو آقا نے بیان کی ہیں، آپ ان کو اچھے سے دیکھیں، اور جو مسئلہ نمبر ہے وہ بھی آقا نے بتایا ہے کہ 600 ہے، جس میں آپ توضیح المسائل میں دیکھ سکتے ہیں۔ اور آپ سے گزارش کریں گے کہ اگر آپ اسے یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ضرور اسے سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک کے ان میسیجز کو پہنچائیں تاکہ لوگ اس سے استفادہ کریں اور آپ ثواب دارین حاصل کریں۔ دیکھتے رہیے پروگرام جدید فقہی مسائل، جس میں میت کے احکام پر بات ہو رہی ہے۔ میں آپ کا میزبان زین رضوی پھر حاضر ہوں گا کل کی نشست میں انشاءاللہ ایک نیا سوال لے کر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔